देखती आंखों सुनते कानों अदनान ऑनलाइन क्लास .net। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम दोस्तों को, साथियों को अदनान ऑनलाइन क्लास .net की जानिब से सलामती हो, सारी बखैरियत हो। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हमने एक लेक्चर का सिलसिला शुरू किया जिसका नाम था सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, या आप कह सकते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल। इसके बारे में हमने कुछ लेक्चर्स पढ़े थे, तो इससे मज़ीद हम आगे चलते हैं आज के लेक्चर में। ये चैनल है अदनान ऑनलाइन क्लास .net का। इसमें आप मुख्तलिफ किस्म के ट्यूटोरियल्स की वीडियोस देख सकते हैं। मुख्तलिफ कंप्यूटर रिलेटेड कोर्सेज के बारे में आप इसमें जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का जो अगला स्टेज आज हम पढ़ेंगे उसके मुतालिक हम पढ़ते हैं। आज हम पढ़ेंगे जी टेस्टिंग के बारे में। इससे पहले कि हम टेस्टिंग शुरू करें, हम पिछला जो लेक्चर था उसके बारे में जरा सा रिव्यू करते हैं कि हमने क्या पढ़ा था। पीछे आपने याद होगा पिछले लेक्चर में हम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का एक स्टेज हमने पढ़ा था जिसका नाम था कोडिंग। कोडिंग आपको मैंने बताया था असल काम जो लिखना होता है प्रोग्रामर का किसी सॉफ्टवेयर के बारे में, वो इसी स्टेज में करते हैं। तो इस फेज को हम कहते हैं कोडिंग। तो कोडिंग कोई खास एक बंदा नहीं करता। अगर आपका प्रोजेक्ट बहुत बड़ा है तो आपको मालूम था, मैंने बताया था, इसमें मुख्तलिफ किस्म के दिमाग इन्वॉल्व होते हैं, मुख्तलिफ किस्म के लोग इस्तेमाल होते हैं जो वो कोडिंग करते हैं। ठीक है जी। और कोडिंग के लिए आप मुख्तलिफ टूल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अगर डेस्कटॉप पे कोई कोडिंग कर रहे हैं, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, तो आप C++, जावा, C#, इसके अलावा विजुअल बेसिक है, ठीक है, और मुख्तलिफ किस्म की लैंग्वेजेस हैं। और अगर आपने एंड्रॉयड किस्म की सॉफ्टवेयर बनाना है, एंड्रॉयड का यानी कि आपने मोबाइल बेस्ड बनाना है, तो इसमें आप जानते हैं कि मुख्तलिफ किस्म के एंड्रॉयड बेस्ड के अपने कोडिंग सिस्टम्स हैं, अलग प्रोग्रामिंग है उसकी। तो आप ये काम कोडिंग के फेज में करेंगे। इससे अगला स्टेज जो आज हम पढ़ेंगे इसका नाम है जी टेस्टिंग। देखें जी, कोडिंग का मरहला तो मुकम्मल हो गया, आपने सॉफ्टवेयर बना लिया, ठीक है, सब कुछ लिख लिया, सॉफ्टवेयर आपका बन गया। अब हमने क्या करना है जी, टेस्टिंग करनी है। याद रखें, टेस्टिंग जो है किसी प्रोजेक्ट की फाइनल प्रोसेस होता है, एक आखिरी प्रोसेस होता है। और टेस्टिंग का नाम से जाहिर है कि इसको हम टेस्ट के तौर पे यूज करते हैं कि हमने एक सॉफ्टवेयर बना लिया, हमने एक प्रोजेक्ट बना लिया, अब हम चाहते हैं कि लोग इसको टेस्ट करके देखें कि जो मेरा प्रोजेक्ट है या किसी चीज के बारे में, किसी चीज यानी कि आपने कोई वेबसाइट बनाई है, कोई डेटाबेस सॉफ्टवेयर बनाया है, ठीक है, कोई एंड्रॉयड बेस्ड सॉफ्टवेयर बनाया है, उसको आप लोगों को देते हैं कि भाई देखें मैंने ये सॉफ्टवेयर बनाया है, इसको आप टेस्ट करके देखें कि यार ये वाकई काम करता है कि नहीं करता, इसका फ्रंट एंड कैसा है, ठीक है, इसकी कलर कोडिंग कैसी है, आप इसको इस्तेमाल करके देखें, तो वो आपको इसके बारे में बताएंगे। तो याद रखना, टेस्टिंग जो है इसकी जो काम है, व्हेन द सॉफ्टवेयर इज रेडी टू सेंड इट इज टेस्टिंग डिपार्टमेंट। जब आपका कोई सॉफ्टवेयर मुकम्मल हो जाता है तो जाहिर बात है हम उसको टेस्टिंग डिपार्टमेंट में देते हैं। क्यों देते हैं? इसलिए देते हैं कि उसकी क्वालिटी एनालिसिस करें, उसकी क्वालिटी देखें, और क्वालिटी देखने के बाद उसको हमें एरर्स को बताएं, एरर बताएं, हमें कोई खामियां बताएं, सॉफ्टवेयर की कोई खामियां बताएं। जाहिर बात है आपने कोई सॉफ्टवेयर बनाया होगा, कोई प्रोजेक्ट बनाया होगा, वो खामियों से पाक नहीं होगा, कुछ ना कुछ जरूर उसमें एरर्स होंगे, खामियां जरूर होंगी, ठीक है। वो लोगों को बताएंगे, आप मुख्तलिफ किस्म के लोग होंगे, आप उनको देंगे कि भाई मेरा सॉफ्टवेयर देखें, वो आपको बताएंगे भाई किस किस्म के एरर्स हैं, तो वो एरर्स आपने फिर दूर करने हैं। तो टेस्टिंग में हम मुख्तलिफ चीजें देखते हैं, आप देख सकते हैं उसमें डायनेमिक टेस्टिंग होती है, एक स्टैटिक टेस्टिंग होती है, और आखिर में फिर हम एरर्स को भी देखते हैं। ये एरर्स आपको मैंने अभी बताया है कि मुख्तलिफ किस्म के एक समझ लें कि खामियां होती हैं किसी सॉफ्टवेयर में, वो आपने हल करके देनी होती है। अब मैं आपको लाइव लेकर चलता हूँ किसी ऐसी वेबसाइट पे जो मैंने खुद बनाई है। दो किस्म की वेबसाइट्स हैं, मैं आपको बताया था, जैसे एक आपने मालूम था, एक मैंने बनाई थी सॉफ्टवेयर एक बायनोकुलर के बारे में,
ٹھیک ہے جی، آپ دیکھیں کہاں گیا یہ، آپ بائنوکولر دیکھتے ہیں، یہ رہا ایک میرا سافٹ ویئر یہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو اب میں اس کو دیکھتا ہوں کہ بھئی یہ سافٹ ویئر مجھے لگتا کس طرح ہے، میں ٹیسٹنگ کے طور پہ دیکھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ پہلے تو میں اس کو یہاں سے ایگزٹ کرتا ہوں، ڈیش بورڈ پہ جاتا ہوں، کیونکہ یہ میرا ایڈمن چیز ہے جو میں خود ہینڈل کرتا ہوں، یہ میں نے یوزرز کو نہیں دینا، صرف میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویب سائٹ لگتی کس طرح ہے، ایرر سے پاک بھی ہے کہ نہیں۔ تو یہ دیکھیں ایک ویب سائٹ آئے گی آپ کے سامنے، ٹھیک ہے، اس کو آپ ہٹا دیں، اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، اس ویب سائٹ کو میں دیکھتا ہوں جی، اوپن نیو ٹیب میں کرتا ہوں، یہ نیو ٹیب میں اوپن ہو رہی ہے ویب سائٹ۔ تو جیسے یہ سامنے آ جائے گی تو آپ نے یہ ٹیسٹنگ کے طور پہ مختلف یوزرز کو دینی ہوتی ہے کہ بھئی ٹیسٹ کر کے بتائیں کہ اس کے مختلف بٹنز کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے۔ فرض کہ میں شاپ ناؤ پہ میں کلک کرتا ہوں تو یہ بٹن کام کرنا چاہیے، نہیں کرے گا تو ایرر ہوگا، دیکھیں بالکل کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میں کسی ٹیب پہ کلک کرتا ہوں، فرض کہ مجھے یہ بائنوکولر چاہیے، اس کو میں کلک کرتا ہوں تو یہ بھی کام کرنا چاہیے، ٹھیک ہے، بالکل کام کر رہا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں ٹیسٹنگ کے طور پہ دینا، ٹھیک ہے، ٹیسٹنگ دیکھنا کہ بھئی واقعی میری ویب سائٹ جو میں نے پروجیکٹ بنایا ہے کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا۔ اسی طرح میں دوسری ویب سائٹ پر آپ کو لے کے جاتا ہوں جو میرا اپنی پرسنل ویب سائٹ ہے جس کا نام ہے adnanonlineclass.net۔ آپ دیکھیں، سوری ادھر آ جائیں، یہ میری اپنی ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے، adnanonlineclass.net۔ اب اس کا فرنٹ اینڈ دیکھیں کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ اب میں اس کو بنایا میں نے، اب میں نے یوزرز کو دیے، مختلف لوگوں کو دیے ٹیسٹنگ کے لیے، بھئی دیکھیں میرے مینیو صحیح کام کر رہے ہیں کہ نہیں، میرا یہ adnanonlineclass.net کا جو بینر ہے یہ اس کا کلر کوڈنگ کیسی اچھی ہے کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں میں آپ ایک خامی بتاتا ہوں، ایک اس میں اب یہ دیکھیں میں نے ایک ویب سائٹ بنائی لیکن اس کا یہ پورشن خالی پڑا ہوا ہے، اس کو میں نے فل کرنا ہے۔ تو یہ ٹیسٹنگ کے طور پہ لوگوں کو بتاتے ہیں بھئی آپ کا جو ویب سائٹ ہے بہت اچھی ہے لیکن یار یہ چیز مجھے اچھی نہیں لگ رہی، یا آپ نے یہاں کچھ فل کر کے دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ نیچے آئیں، یہ دیکھیں فوٹر میں آپ نے یہ فوٹر میں ڈال دیا اپنا، ٹھیک ہے، لیکن یہ فوٹر کی جگہ خالی پڑی ہے، یہ بھی آپ ٹیسٹنگ کے طور پر لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ بھئی یہ جگہ خالی ہے، آپ نے ادھر کچھ فل کر کے دینا ہے۔ تو ٹیسٹنگ یاد رکھیں سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لائف سائیکل میں ایک آخری پروسیس ہوتا ہے، ایک آخری حصہ ہوتا ہے، ایک آخری سٹیج ہوتا ہے جس میں آپ یوزرز کو بتاتے ہیں کہ بھئی میرا یہ سافٹ ویئر ہے، آپ اس کو ٹیسٹ کر کے مجھے بتائیں۔ تو وہ آپ کو مختلف قسم کے ایررز بتائیں گے، مختلف قسم کی خامیاں بتائیں گے، ٹھیک ہے، کہ بھئی آپ کا یہ کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا۔ اب یہ دیکھیں مختلف قسم کے مینیوز ہیں میرے، اب میں چاہتا ہوں کہ فری پی سی سافٹ ویئر میں جاؤں، یہ میرا لنک جو ہے کام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا، بالکل کر رہا ہے، یہ بالکل کر رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ لنک بھی کام کر رہا ہے۔ تو اس قسم کے جو مرحلہ ہوتا ہے اسے کہتے ہیں ٹیسٹنگ۔ تو یاد رکھنا جی ٹیسٹنگ جو ہے سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لائف سائیکل میں، سافٹ ویئر مینجمنٹ میں ایک آخری حصہ ہے، ایک آخری پروسیس ہے جس میں ہم سافٹ ویئر کی کوالٹی کو چیک کرتے ہیں اور کوالٹی انالیسس کرتے ہیں اور مختلف قسم کے ایررز کو فائنڈ کر کے ان کی ایررز کو حل کرتے ہیں، ان کے ایررز کو ہٹاتے ہیں، اور ٹیسٹنگ سے پاک جب سافٹ ویئر ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اور آپ کا سافٹ ویئر بالکل ٹھیک ہو جائے گا، اس کے بعد ہم اس کو مارکیٹ میں سیل کرنے کے لیے دیتے ہیں۔ تو یہ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لائف سائیکل کا ایک فیز تھا جس کو میں نے آج ڈسکس کیا آپ کے سامنے۔ امید ہے کہ آپ کو اس میں مزہ آیا ہوگا اور آپ نے سیکھا ہوگا کچھ۔ دعا میں یاد رکھیے، adnanonlineclass.net کے چینل اور ویب سائٹ کو سبسکرائب کیجیے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دوبارہ حاضر ہوتا ہوں۔ السلام علیکم۔